बुज़ाक को लगता है हमारे जज़्बात के साथ खेलना अच्छा लगता है। इसीलिए हर एपिसोड का इख्तिताम कुछ ऐसा ही करता है और ऐसा सस्पेंस डाल के एपिसोड का इख्तिताम किया जाता है कि पूरा हफ़्ता फिर इंतज़ार करना पड़ता है उसके फैन्स को देखने के लिए कि अब यहाँ पर क्या होने वाला है। जैसा कि आज के एपिसोड का इख्तिताम भी कुछ ऐसा ही किया गया है। लेकिन एपिसोड ठीक ही था, इससे ज़्यादा की आप उम्मीद कर भी नहीं रहे इस सीरीज़ से। जैसे कि जो इस स्टोरी चल रही है अभी तक कुर्रश बुरहान की 3 दफ़ा इसकी स्टोरी चेंज की गई है, लेकिन इतनी ज़्यादा अच्छी स्टोरी नहीं बन पा रही इस दफ़ा बुज़ाक से इस नई सीरीज़ की। बहरहाल जैसे कि तैमूर ताश को उरहान बिन नहीं थे मारने वाले, ये बात हमने आपको पहले ही बता दी थी और उसकी 2 मेन वजह थी जो कि आज के एपिसोड के अंदर देखने को मिल भी चुकी है। जहाँ पर एक तरफ तो वो उरहानी सल्तनत का खात्मा करना चाहते थे इस मुकम्मल अपनी सरहदी इलाकों से और साथ ही साथ ये भी चीज़ जानना चाहते थे क्या अस्पुर्ज खातून वाक़ई हमारे साथ शामिल है मुआहदे के अंदर जो अमन मुआहदा किया गया है या जो पीठ पीछे हमारी साजिशें कर रही हैं उस साजिशों के अंदर उनका प्रॉपर हाथ है। और ये बात तो हम जानते थे कि वो तैमूर ताज के साथ देती हुई नज़र आ रही थी उस जंग के अंदर भी। लेकिन जितने भी हमले किए गए थे उन हमलों के पीछे अस्पुर्ज खातून का हाथ नहीं था, बल्कि नीलोफर खातून की बहन डेफना खातून का हाथ था। इसी को मद्देनजर रखते हुए उरहान बे ने एक मंसूबा बनाया, जिस मंसूबे के चलते हुए जिस गार के अंदर रखा गया था तैमूर ताज को सिर्फ अस्पुर्ज खातून को ही बताया कि अगर ये वाकई ऐसा कुछ करने वाले होंगे तो यहाँ पर हमारे ऊपर हमला जरूर किया जाएगा। यहाँ पर अस्पुर्ज खातून तो हमला नहीं करवाती, लेकिन डेफना तैमूर ताज को वहां से छुड़वाने के लिए वहां पर हमला करवाती है, जिसका सारे का सारा इल्जाम अस्पुर्ज खातून के ऊपर ही आता है। और जैसे कि उरहान बे को पहले ही पता था कि यहाँ पर हमारे ऊपर हमला होने वाला है, इसलिए वहाँ पर ना कि तैमूर ताज को आज़ाद करवाया जाता है, ना ही इनका कोई जानी नुकसान होता है। लेकिन यहाँ पर जो एक आखिरी सिपाही पकड़ा गया था उसने नीलोफर खातून का नाम लिया उरहान बे के सामने। यानी उरहान बे को अब डेफना खातून के ऊपर शक हो चुका है कि इसने नीलोफर खातून का नाम लिया है, तो नीलोफर खातून की जो बहन डेफना है वो ज़रूर इसके अंदर शामिल हो सकती है। यानी उसके ऊपर शक की निगाह आ चुकी है डेफना खातून के ऊपर उरहान बे की। और हो सकता है कि आने वाले एपिसोड के अंदर डेफना खातून की गद्दारी भी आश्कार हो जाए। तो दूसरी तरफ वो ये चाहते थे कि अल्हानी रियासत के अंदर जंग करवाई जाए, इसलिए तिमूरताश को उन्होंने आजाद कर दिया कि तिमूरताश मुझसे बदला लेने के लिए दोबारा मुझ पे हमला करना चाहेगा। लेकिन अल्हानी रियासत का जो उसका बड़ा भाई खान है वो इसको मारना चाहता है तिमूरताश को, जो उसने अपने तौर के ऊपर काम की है। इसलिए ये आपस में ही लड़ेंगे, जिसकी वजह से इनकी रियासत कमजोर हो जाएगी। यानी अब आपको इश्कुल उरहान सीरीज के अंदर अल्हानी रियासत का कोई भी चीज देखने को नहीं मिलने वाली। यहाँ आज इनकी स्टोरी का डी एंड कर दिया गया है। और साथ ही साथ उरहान बे ने जिस तरह अलाउद्दीन बे को भेजा था अस्पुर्जा खातून के पास जो बगावत होने वाली थी शहनशाह आइंद्रा नोकस के खिलाफ कुस्तुनतुनिया के अंदर, उसको बचाने के लिए फ्लेविस और अलाउद्दीन बे कुस्तुनतुनिया के अंदर जाते हैं। लेकिन शुरू में जो शहनशाह एंद्रियोनुकस होता है वो बात नहीं मानता अलाउद्दीन और फ्लेवियस की कि ऐसा मेरे ऊपर हमला किया जाने वाला है। लेकिन ये बात जानते थे अलाउद्दीन और फ्लेवियस भी, और जिस वक्त उसको मारने की साजिश की जाती है एन उसी वक्त पर अलाउद्दीन और फ्लेवियस आकर वहां पर शहनशाह एंद्रियोनुकस को बचा लेते हैं। जान बचाने का सारा क्रेडिट उरहान बे को जाता है, और जिसकी वजह से अलाउद्दीन बे उनके सामने एक शर्त रखते हैं कि आज के बाद जो हमारी फौज है वो इज़निक और इज़मिद के दरमियानी इलाकों के अंदर ही रहेगी, ताकि ऐसी दोबारा मामला ना हो सके। और साथ ही साथ गेमलिक जो इनका इलाका था उसके अंदर से एक बंदरगाह भी हमें दी जाए, ताकि हमारा तिजारती जो मामला था वो ज्यादा चल सके। जैसा कि शहनशाह आइंद्रा इस बात को मान तो लेता है, लेकिन एक शर्त के साथ, और शर्त वही थी कि मेरी बेटी अस्बुर्ज खातून से शादी की जाएगी उरहान बे की। और उसके अंदर भी उसका मंसूबा शामिल था। जैसा कि वो बात जानता था शहनशाह आइंद्रा अगर अस्बुर्ज खातून की शादी हो जाती है उरहान बे से, तो वो जो आगे फ्यूचर में जाकर हमारे यानी सरजमीन के ऊपर हमले करने वाला होगा वो हमला नहीं करेगा। इसी को मद्देनजर रखते हुए उसने अपनी बेटी की शादी की बात की सुल्तान उरहान से। लेकिन ये सारी की सारी बात फ्लेवियस को बिल्कुल भी पसंद नहीं आई। तो दूसरी तरफ हमें एक और चीज देखने को मिली कि जहां पर सुल्तान उरहान ने दमीर खान से भी बात की थी कि जो उनका तेमोदोस का इलाका है वहाँ की जो बंदरगाह है, उन्हें दी जाए ताकि वो तिजारती मामलात को और ज्यादा बढ़ा सके, और सिर्फ वहां पर उनको फायदा नहीं बल्कि दमीर खान और कारासी रियासत को भी फायदा होना था। लेकिन वहां पर दमीर खान ने उनकी बात नहीं मानी, यानी उनको अपनी वो बंदरगाह देने से इनकार कर दिया है।
اور ساتھ ہی ساتھ شہین بے اور دمیر خان کے جو معاملات ہیں وہ کافی زیادہ آگے بڑھتے ہوئے نظر آنے والے ہیں۔ شہین شاہ بھی مکمل ساتھ دیتے ہوئے نظر آئیں گے جہاں پر دمیر خان کا، اور ساتھ ہی ساتھ دورسن کی بھی تھوڑی سی سٹوری دیکھنے کو مل چکی ہے کہ دورسن جو ہمیں لگ رہا تھا یہاں پر کسی مقصد کے لیے آیا، وہ مقصد یہی تھا کہ دمیر خان نے اسے ان سرزمینوں پر بھیجا تھا اور خان بے کے بعد جاسوسی کرنے کے لیے اس کی فوج کی اور دوسرے معاملات کی۔ لیکن جیسا کہ دوسروں کو یہاں پر حلیمہ خاتون سے پیار ہو چکا ہے، اس کی سٹوری ادھر ہی لنک کی جائے گی، اور جیسا کہ دمیر خان کے باوجود منع کرنے پر بھی، اس کو سمجھانے پر بھی وہ بات نہیں تھا مان رہا، اس لیے اسے کافی زیادہ مارا بھی گیا دورسن کو دمیر خان نے۔ لیکن ہمیں لگتا تو یہی ہے یہاں پر دورسن جو ہے غداری نہیں کرے گا اور خان بے کے ساتھ۔ اب باقی یہ تو ڈیسائیڈ کرتا ہے بزا کے اوپر ہی کہ وہ اس کی سٹوری کو کیسے لے کے چلتا ہے۔ اور ساتھ ہی ساتھ آج کے ایپیسوڈ کے اندر باقاعدہ طور پر رشتہ مانگ لیا گیا ہے فاطمہ خاتون کا یغید کے لیے، اور جس وقت یہ سارا سین دکھایا گیا اسی وقت علاؤدین اور فلیوس قسطنطنیہ سے واپس آتے ہیں، اور فلیوس کی آنکھوں کے سامنے یہ سارا معاملہ کیا گیا ہے۔ لیکن لگتا تو نہیں ہے یہاں پر فاطمہ خاتون کی شادی کی جائے گی یغید کے ساتھ، لگتا ہے یہاں پر یغید کی فیلڈنگ سیٹ کروائی جائے گی، ہو سکتا ہے کہ یہاں پر یغید کا کردار ختم کر دیا جائے، اسی طرح ہی ہو سکتا ہے اس شادی کا خاتمہ کیا جائے، ورنہ اور تو کوئی صورتحال نظر آ ہی نہیں رہی۔ اور ساتھ ہی ساتھ آج کے ایپیسوڈ کے اندر جس طرح سسپینس کے ساتھ ایپیسوڈ کا اختتام کیا گیا وہ یہی تھا کہ جس وقت فرحان بے وہاں پر ذکر کر رہے ہوتے ہیں اپنے دوسرے سپاہیوں اور درویش لوگوں کے ساتھ، وہاں پر فلیوس پیچھے سے چاقو لے کر آتا ہے، اور یہیں پر اختتام کر دیا جاتا ہے کہ فلیوس چاقو مارنے والا ہے فرحان بے کو۔ لیکن یہ بات ہم بھی جانتے ہیں کہ ایسا کچھ بھی ہونے والا نہیں ہے، یہاں پر دو چیزیں ہو سکتی ہیں، ایک تو یہ سارا خواب ہو سکتا ہے فلیوس کا، یا پھر دوسری چیز یہ بھی ہو سکتی ہے کہ جس وقت فلیوس وہاں پر اس کو مارنے جائے اور فرحان بے کو، جو وہاں پر ذکر ہو رہا اس کی وجہ سے اس کو اپنا کچھ پاس یاد آ رہی ہے، اس کو فلیش بیک نظر آئے اپنا کچھ کہ وہ کہاں سے تعلق رکھتا ہے۔ جیسے کہ 2 ایپیسوڈ ہو چکے ہیں، کوئی بھی چیز دکھائی نہیں گئی کمانڈر فلیوس کی، تو راز اس کے ساتھ جوڑا گیا ہے۔ اور ساتھ ہی ساتھ بورسا کے اندر ایک بہت ہی بڑی بغاوت کا آغاز بھی کر دیا ہے عمر نے، جو کہ معاون ہے دمیر خان کا۔ وہ یہی چاہتے تھے کہ جو ان کا دارالحکومت ہے وہاں پر بغاوت کی آگ کو بڑھایا جائے، تاکہ کافی زیادہ نقصان پہنچ سکے جو ابھی انہوں نے اپنی سلطنت قائم کی ہے، اور اس کے اندر لگتا ہے وہ کافی حد تک کامیاب بھی ہو چکے ہیں۔ اوور آل ایپیسوڈ ٹھیک ہی تھا، یہ ساری چیزیں جو آج کے ایپیسوڈ کے اندر ہمیں دیکھنے کو ملی۔ باقی سسپینس تھوڑا سا بڑھ چکا ہے وہ لاسٹ والی سین کی وجہ سے، جہاں پر کمانڈر فلیوس نے چاقو رکھا ہوا ہے فرحان بے کے اوپر۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اس کا رزلٹ کیا آتا ہے، ہو سکتا ہے کہ اس کے ٹریلر کے اندر ہمیں کوئی ہنٹ دیکھنے کو مل جائے، یا پھر جس کا ایپیسوڈ آئے گا اس کے اندر ہی ہمیں یہ چیز دیکھنے کو ملنے والی ہے۔ باقی آپ لوگ کمنٹ کر کے ضرور بتائیے کہ آج کا ایپیسوڈ آپ لوگوں کو کیسا لگا۔ آج کی ویڈیو میں بس یہی تھا، ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں۔